मोहल्ले के छोटे छोटे कान टूटों से डरते हैं, कोई से डरता ही कोई नहीं, परवाह ही नहीं किसी को। कोई मोहल्ले का कान टूटा हमें तड़ी लगा दे, हम शायद घर से बाहर ना निकलें जी, ये हमारा हाल है। कोई मोहल्ले का कान टूटा ना, अल्लाह वो कान टूटा, जब तक वो ना चाहे वो कुछ नहीं कर सकता। हमें इब्तिदा वल कदरी खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि ताला, जब तक वो न चाहे कान टूटा कुछ नहीं कर सकता। कान टूटा छोटी सी तड़ी लगा दे, हम घर से बाहर नहीं निकलेंगे। अल्लाह कुरान में क्या कहते हैं, वमन आरादान जिक्री फइन्ना लहू मईशतन धनका, जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मईशत को तंग कर देंगे। किसी को टेंशन ही कोई नहीं है, किसी को टेंशन ही। इसलिए हजरत दो तीन बातें आपसे करनी है, खुदा का वास्ता दे के कहता हूं, और बोलिया करो यार, जब तक नहीं बोलोगे अच्छे दिन, जिस दिन तुमने बगैर कई बोलना शुरू कर दिया, फिर मैं अपनी नहीं सुनाऊंगा। मियां मोहम्मद बख्श साहब आप क्या कहते हैं, अव्वल हमद सना इलाही जो मालिक हर हरदा, अव्वल हमद सना इलाही जो मालिक हर हरदा, उसका नाम चितारन वाला किसे मैदान ना हरदा है। हमने उसका नाम ही चितारना छोड़ दिया। शर्म आती है जी सबको, इधर शर्म आती है सबको जी। है तेल पे नाचते किसी को शर्म नहीं आती, दूल्हे के आगे दोस्तों को भंगड़ा डालते शर्म नहीं आती, शादी पे दादा भी नाच रहा है, शादी पे नाना भी नाच रहा है, अगर कोई बात करो कहते मौलवी तुझे क्या, खुशी का मौका है। जब जिक्र की बारी आए तो शेर एक दूसरे दफे मुंह कड़ गए। अल्लाह महबूब क्या फरमाते, औ अंता मजनून, इस तरह अल्लाह का जिक्र करो कि देखने वाला समझे कि ये दीवाना हो गया है। अल्लाह ने कुरान में कहा, अल्लाह कहते वमन अरदा अन ज़िक्री फइन्ना लहू मईशतन धनका, और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मईशत को तंग कर देंगे, हम उसकी मईशत को तबाह कर देंगे। कितना खुला चैलेंज, और हम मुंह मोड़ चुके हैं। अभी 3 बार मैंने आपको कहा है, अल्लाह ही हाफ़िज़ साहब का। तो जब हजरत ये जुबान जिसके लिए दी गई है, जिनके, देखो ना हजरत ने क्या कहा, फरमाते हैं दहन में जुबान तुम्हारे लिए, हमें तो बड़ों ने कहा ही है, दिल याद नहीं बनाया है तारीफ ले जुबान, अखियां बनाइया सोने दे दीदार वास्ते हैं। तो जब ये जुबान उनके लिए बोलेगी नहीं तो फिर हुक्मरान तो ये वाले बनते हैं ना हजरत जी। फिर क्यों रोते हो हजरत जी, फिर क्यों महंगाई का रोना रोते हो, फिर क्यों पेट्रोल की दफा सर पे हाथ रख लिए तुम सब ने। अपने अपने अमाल देखो हजरत। इमाम साहब कौन है जी इस मस्जिद के, हजरत साहब फजर च किन्ने नमाजी सन, नहीं फिर भी अंदाजन है माशाअल्लाह। चलो जी, कल मैं किधर थे जी, बिहाड़ी, बहुत बड़ी जी मस्जिद, आपकी मस्जिद से बड़ी मस्जिद। मैंने पूछा, मैं हजरत साहब किन्ने नमाजी सन, उन्होंने क्या 7, तो मैं फिर रोंदे कि हूँ हजरत जी हैं नहीं हजरत खुला, वमन नारदान जिक्री फइन्ना लहू मईशतन धनका, और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मईशत को तंग कर देंगे। कितनी खुली बात है। महबूब फरमाते अगर कोई जन्नत की हूर पहले आसमान का दरवाजा खोल के सिर्फ जमीन की तरफ देख ही ले तो जन्नती हूर का चेहरा इतना रोशन और मुनव्वर है कि सूरज की रोशनी भी उसके चेहरे की रोशनी के सामने मान पड़ जाएगी। इकबाल को पता था इस हदीस का, इकबाल को पता था शराबन तहूरा भी है, वहां शहद की नहर भी है, वहां दूध की नहर भी है, वहां क्या क्या है, इकबाल को सारा ही पता था। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलू सालिहात अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार हुरुम मकसूरातुन फिल ख़याम। इकबाल को सारा ही पता था। वो इकबाल तुझे नहीं जन्नत चाहिए, इकबाल तुझे नहीं हूर चाहिए, पता नहीं इकबाल तुझे क्या चाहिए। फिर सुनो इकबाल क्या कहते हैं, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हुआ। तेरियां बकरियां नू पावांगी मैं चारा ते लीमा मैनू नाल रख लै। हजरत लीमा कह रही हैं ओ झूठिया, ओ एसी वाली मस्जिद च आके 5 नमाज़ां ते तेरे को पढ़ियां नहीं जांदी, आया तेरियां बकरियां नू चारा पाने वाला है क्या। किसको ये धोखा दे रहे हो हजरत, किसको ये धोखा दे रहे हो हजरत।
वो कह रही हैं एसी वाली मस्जिद में आके 5 नमाजें तो तुझसे पढ़ी नहीं जाती, तू अरब की दोपहर में मेरी बकरियां चराएगा, दाढ़ी से तुझसे रखी नहीं गई, सर पे टोपी तो तू रख नहीं सका, आ गया मेरी बकरियां चराने वाला। किसको धोखा दे रहे हो ये? हैं मेरी उम्र मदीने के टिब्बियां की तस्वीर बनांदे गुजर गई, टिब्बियां की तस्वीर ही बनाता रहे हैं, अगे आके वेख्या नहीं कि मदीना की होने है। मदीने वाले महबूब के कार्टून बन गए, मदीने वाले महबूब के खाके बन गए, वो गाय का पेशाब पीने वाली कुतिया तेरे महबूब पे भौंकी, तू टिब्बियां की तस्वीरें बनानियां ने बह के। किसको धोखा दे रहे हो ये दो रंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा या संग हो जा। बेटा ये ना करो है कि बिल ज्यादा आए तो घर बह गया ही कहते रहते हो छड़ियां बकरियां नूं पावांगी मैं चारा, उदों तो दफ्तरां दे चक्कर मारदे हो। ये हमने बड़ा वक्त ज़ाया कर लिया हजरत, अब कोई काम की बात करो हजरत, अब इस पे बात करो क्या खोया, अब इस पे बात करो क्या पाया, अब इस पे बात करो जो खोया क्यों खोया। हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा लिखा है, अब हाजिर खिदमत थी, दरमियान में पर्दा था, मारिफत के मौजू पे गुफ्तगू हो रही थी, किसी शख्स ने ना दौरान गुफ्तगू शैतान का नाम ले लिया। आप हैरान होकर पूछती हैं ये शैतान कौन है? सारे बड़े हैरान हुए, कोई हजरत राबिया को नहीं शैतान का पता। यहाँ तो इब्तिदा करते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हैं अगर पहले पारे की तिलावत शुरू करो तो बिल्कुल इब्तिदा में अबा वस्तकबर व काना मिनल काफिरीन इल्ला इब्लीस, अबा वस्तकबर व काना मिनल काफिरीन। थोड़ा और आगे जाओ, फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हजरत राबिया को शैतान का ही नहीं पता। तो आगे से किसी ने हैरान होकर अर्ज़ की, सैयदा आपने शैतान का नाम नहीं सुना? फरमाया तेरे मुंह से सुना, मैंने तो रहमान का ही सुना है। कहाँ गए कहाँ गए? इसीलिए तो फिर बुल्ले शाह ने कहा था, सैयोनी मनु रांझा सदो हीर ना खो कोई, सैयोनी मनु रांझा सदो हीर ना खो कोई, रांझा रांझा कर दी मैं आप ही रांझा होई है। लेकिन इधर तो हजरत जी तांदनी तानी बिगड़ गई सारी की सारी। नहीं बेटा, स्पेशली जितने नौजवान बैठे हो, पहले पता है हमारे बुजुर्ग क्या कहते थे? वो कहते थे हाथ कार वाल दिल यार वाल। लेकिन चलो जी ज़माने के अंदाज बदले गए, नए साज हैं, राग बदले गए, हम भी थोड़ा सा बदल लेते हैं इसको। वो कहते थे हाथ कार वाल दिल यार। चलो 2022 चल रहा है, बहुत कुछ बदल गया, हम भी थोड़ा बदल देते हैं। अब क्या करते हैं? हाथ कार वाल जीव यार वाल है। थोड़ी थोड़ी देर बाद हजरत जी, थोड़ी थोड़ी देर बाद पुत्र लगे रहा करो, नहीं तो हुक्म में भी मौजूद है धन का। वमन नारद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन, धन का खुला खुला हजरत। इसलिए शुरू करो, फजर शुरू करो, जोहर शुरू करो, असर लेके आओ। अल्लाह की कसम है हुजूर की गुलामी के बगैर हालात कभी नहीं बदलेंगे, ये और बिगड़ेंगे इससे भी ज़्यादा। नमाजी हो जो सारे, आज हमारी मस्जिदें खाली हैं, आज हम कुरान छोड़ चुके हैं, आज हम जिक्र छोड़ चुके हैं, आज हम दाढ़ी छोड़ चुके हैं, आज हम टोपी छोड़ चुके हैं। सारे हमारे अंग्रेज़ी हैं, चेहरे सारे हमारे अंग्रेज़ी हैं। और दुआ उम्मत क्या कर रही है? वो सलाहुद्दीन अय्यूबी पे, तुम्हें आगे से आवाज़ नहीं आती, हमें आती है। वो आगे से कहते तेन सलाहुद्दीन अय्यूबी बन देंगी, ये तू एक्टर ही रहना इंडिया का। वो टीपू सुल्तान की तलवार जो दिल्ली की म्यूजियम में पड़ी है, 100 किलो उसका वजन है, वो पुकार के कह रही है कोई मेरा हक अदा करने वाला। लेकिन की दसी उन्होंने कही तो मोबाइल फड़ लेने, असी तो हूँ रिमोट फड़ लेने, असी तो हूँ कड़े पा लेने, असी तो हूँ चेना पा लेने, असी तो हूँ सहेलियां बनाने चले। हाँ किधर गया यार, तबाह हो गया सारे का सारा। लेकिन हजरत जी ज़रा सी नम हो तो मट्टी बड़ी ज़रखेज़ है, साकी नहीं पता। समझो वक्त की ज़रूरत को। जितने नौजवान बैठे हो, अब ये नहीं चलेगा ये गगी माफल सुन के आज भी चावलों का एक शापर लेने के एक दूसरे को धक्के दे रहे हैं। दुख ये है हजरत, वो जहाँ जहाँ गए हर इब्तदा हमारे बड़े ने की हजरत जी। कहीं जाबर बिन हयान खड़े हैं, कहीं नसीरुद्दीन तूसी खड़े हैं। दुख इस बात का हजरत जी, हर एक की इब्तदा हमारे बड़ों ने की है। कई इब्ने हैसम खड़े हैं,
کہیں جابر بن حیان کھڑے ہیں، کہیں نصیر الدین توسی کھڑے ہیں. فلکیات کو دیکھو، نصیر الدین توسی ہے پیچھے کھڑا. تم نے کیا کیا یار؟ ہیں باتیں کی، میں نے بھی آ کے آپ کی خوش آمد کی، آپ نے میری کی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، جیب میں پیسے ڈالے وہ گئے. اور نہیں یار اب کو بات کرو، وہ چاند پہ کیوں گئے، ہم کیوں نہیں گئے؟ وہ تو ہمارے قرآن میں وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ، سورہ قمر تو ہمارے قرآن میں ہے. وہ کیوں گئے، ہم کیوں نہیں گئے؟ دعوت تو ہمارے قرآن میں دی گئی تھی وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. یہ آپ کی مسجد ہے جی، یہ 4 دیواروں نے اس چھت کو اٹھا رکھا ہے. وہ ہے مائی کا لال جو 4 دیواروں کے بغیر بھی چھت کو کھڑا کر کے دکھائے. اللہ قرآن میں آپ کو دعوت دیتی ہے بندیا، تیرا چھوٹا سا چھت 4 دیواروں کے بغیر کھڑا نہیں ہوتا. الم تروا کیف خلق اللہ 7 سماوات طباقا، تیرا ایک نہیں کھڑا ہوتا، دیکھ میں نے 7 کھڑے کر رکھے ہیں. کیوں نہیں غور و فکر کیا؟ میں نے 7 کھڑے کیے ہیں. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت. نہیں کسی نے دیکھا ہی نہیں. کہیں اللہ قرآن میں کہتے ہیں فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، بندے اپنا کھانا دیکھ. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا. کہ انسان کہتے ہیں فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ، بندے اپنے آپ کو دیکھ. دیکھا ہی نہیں. میں کہتا ہوں سارا دیکھنا تو چھوڑو، وہ چلے ہو صرف انگوٹھا ہی دیکھو تو قربان ہونے دل کرتا ہے. ہاں جی، ہر بندے کے انگوٹھے پہ اس طرح لائنیں لگی ہیں. کوئی کوڈ نہیں لکھا کہ میرے انگوٹھے پہ 11-22 کوڈ ہے، ادھر 23 ہے، ادھر 24 ہے، ادھر 25 ہے، ادھر 26 ہے، ادھر 27 ہے. لائنیں لگائی ہیں، لیکن لگائی اس کمال سے ہیں کہ میرے انگوٹھے کی لائنیں روئے زمین کے کسی دوسرے انگوٹھے سے نہیں ملتی ہیں. اور دوسرا تو چھوڑو، میرا اپنا ہی دایاں انگوٹھا میرے بائیں سے نہیں ملتا. کچھ بھی نہیں کیا. 2.5-3 گھنٹے دی سونی محفل میں سرفراز صاحب دا بیان، بعد سلیمان مصباحی دا بیان، اینڈ کی یہ چولاں دا ایک شاپر لین لی سی، ایک دوجے نو تکے مارنے. ہو سکتا ہے لڑائی بھی ہو جائے، ہو سکتا ہے کھینچا تانی بھی ہو سکتا ہے گریبان بھی چاک ہو. روز ہم دیکھتے ہیں. کل میں بیاڑی تھا، 4 محفلیں دیکھی میں نے، سب کینڈ یہی ہوا. دکھ ہوا کہ یار ہم اب بھی وہاں کے وہاں ہی کھڑے ہیں. اور دکھ پتہ کس بات پہ ہوتا ہے؟ دکھ اس بات پہ ہوتا ہے یار روز چاول کھاتے ہیں، کیا آج کو پہلی بار چاول کھانے؟ جہاں اعلان ہوا بھائی آج جو اس محفل میں چاول ہیں وہ آسمان سے آئے ہیں، وہی چاول ہیں یار جو گھروں میں پکتے ہیں. دکھ ہوتا ہے یار 75 سال بعد بھی ہم ابھی بھی ادھر کے ادھر ہی کھڑے ہیں. کب بدلنا ہے ہم نے ادھر؟ نہیں یار، جن نوجوان بیٹھے ادھر کچھ مقصد بناؤ اپنی زندگی کا. ساڑھے یار بے مقصد زندگی نہ گزارو، کوئی مقصد بناؤ. اس دعا کرو یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے، جو روح کو تڑپا دے. بھٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے. عطا اسلاف کا جذبے دروں کر، شریک زمرائے لا یحزنوں کر. خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں، اے میرے مولا مجھے صاحب جنوں کر. شراب کہن پھر پلا سا کیا، وہی جام گردش میں لا سا کیا. تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضی سوز صدیق دے. جگر سے وہی تیر پھر پار کر، تمناؤں کو سینوں میں بیدار کر. میری ناؤ گرداب سے پار کر، یہ ثابت ہے تو اس کو سیار کر. کوئی مقصد بناؤ یار. اس وقت پاکستان کو ضرورت ہے یار. وہ پکار کے کہہ رہا ہے کہاں ہے، کوئی نہیں. پکار کے کہہ رہا ہے 75 سال ہو گئے یار. بنگلہ دیش کہاں پہنچ گیا، ہم آج بھی وہاں کے وہیں کھڑے. نہیں حضرت جی، خود سے ابتدا کرو حضرت. سب سے بڑی پاکستانیوں کی بیماری دوسروں کے عیب دیکھنا نہیں،
अज इस महफिल तो उठ के जाइए, अज तो बाद अपने वेखने वो अपने वेखांगे, दूजिया ने लभड़े ही कोई नहीं है। ख्वाजा गुलाम फरीद कहते हैं बुरा ढूंढन चलियाँ जग में बुरा ना कोई, बुरा ढूंढन चलियाँ जग में बुरा ना। जिस दिन नबी अलैहिस्सलाम ने मुनाफिकीन की निशानियां बताई ना, एक एक मुनाफिक को उठाया। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब मौजूद नहीं थे, अब बाद में हाजिर हुए। बाद में एक सहाबी को साइड पे ले गए, फरमाया जो नबी अलैहिस्सलाम ने मुनाफिकों की निशानियां बताई हैं ज़रा देखा, मुझ में तो नहीं कोई है। आया हज़रत खुज़ैफा राज़दान रसूल, इनको नबी अलैहिस्सलाम ने मुनाफिकीन के बारे में बताया था, अक्सर उनके पास चले जाया करते। ओ खुज़ैफा, तो तुझे मेरे महबूब ने मुनाफिकीन के लिए बताया था, मैं तो नहीं कहीं में मुराद रसूल। हुजूर ने फरमाया शैतान मेरे उम्र के साए से भी डरता है। फरमाया मेरे बाद नबी कोई नहीं, अगर मेरे बाद को नबी आ सकता, मेरे उम्र में ये वस मौजूद है, मेरा उम्र नबी होता। और उम्र हजरत खुज़ैफा से पूछा करते थे जाके, जो महबूब ने मुनाफिकों की निशानियां बताई हैं मुझ में तो नहीं कोई। इतनी खुद एहतसाबी थी उनमें हजरत। इधर कोई अपना एहतसाब करने को तैयार ही नहीं है। जितनी देर तक हजरत हमने अपना एहतसाब करना ना शुरू किया, कुछ नहीं बदलेगा यार। शुरू करो अब इसको हजरत, आओ उनके तरीके पे हजरत, जो हमारे बड़ों का तरीका था, आओ उनके तरीके पे हजरत। उनके तरीके के बगैर कामयाबी नहीं आएगी हजरत। 5 वक्त की नमाज हजरत, हलाल खाओ। उधर से अब भी आवाज आ रही है, हम तो मायल बकरम हैं, कोई सोयल ही नहीं। किसी ने कैनेडा जाना है, किसी ने जर्मनी जाना है, किसी ने यूके जाना है, किसी ने ऑस्ट्रेलिया जाना है, किसी ने दुबई जाना है, किसी ने कतर जाना है, किसी ने ओमान जाना है, कोई है ही नहीं जिन्हें मदीने जाना है। हम तो मायल बकरम हैं, कोई सोयल ही नहीं। राह दिखाएं किसे, कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। कोई काबिल हो तो शाने कहीं देते हैं, ढूंढने वाले को तो दुनिया भी नहीं देते हैं। ये एक बुजुर्ग थे, तो उनकी हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम से ना दोस्ती हो गई। एक दिन उन्होंने हजरत खिज़र से पूछा, हजरत आपने अंबिया के अदवार देखे हैं, हमारे महबूब अलैहिस्सलाम का ज़माना देखा, सहाबा का दौर देखा, तो आपने कभी कोई इस तरह का भी वली देखा जिसकी समझ ही ना आई हो? तो हज़रत खिज़र फरमाते हैं, मैं मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिर था और इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ जो कि इमाम बुखारी के दादा उस्ताद हैं हज़रत, कहते अब दरस हदीस दे रहे थे, मैं भी बैठा सुन रहा था। कहते नज़र पड़ी तो क्या देखता हूँ, कोने में ना एक नौजवान अपने घुटनों में सर दिए ना बैठा हुआ है। अब फरमाते मैंने समझा शायद सो रहा है, तो कहते मैंने जाके ना उसको जगाया। मैंने कहा ओ नादान, वहाँ इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ दर्स दे रहे हैं और तू यहाँ सोया हुआ है। फरमाते उसने सर नहीं उठाया घुटनों में, और आगे से मुझे क्या कहता है, ए आने वाले, वहाँ वो बैठे हैं जो रज़्ज़ाक़ के अबद से सुन रहे हैं, और यहाँ वो बैठा है जो डायरेक्ट रज़्ज़ाक़ से सुनता है। फरमाते मैंने कहा इतनी छोटी सी उम्र इतना बड़ा दावा कि मैं डायरेक्ट रज़्ज़ाक़ से सुनता हूँ। फरमाते मैंने उससे कहा अगर तू अपनी बात में इतना सच्चा है तो बता हाँ मैं कौन। हज़रत खिज़र फरमाते हैं जब उसने अपना सर उठाया ना तो मेरा जी चाहा कि मैं इसके चेहरे की नूरानियत पे कुर्बान हो जाऊं। इतना सोना चेहरा मैंने कभी नहीं देखा। अब फरमाते मुझे आगे से कहता है, ए खिज़र अगर मेरी फरासत गलत नहीं है तो आप खिज़र हैं। अब फरमाते उसे तो पता चल गया मैं खिज़र हूँ, मुझे नहीं पता चला ये क्या बैठा हुआ है। हम तो मायल बकरम हैं, कोई सायल ही नहीं। हम तो मायल बकरम, और राजी तो सोने नू करना ही, तू ही सोनिया करन टुर पे। मैं तो नहीं पुत्र को इस तरह की तकरीर करूँगा, मैं खुशामद करने हूँ आपकी, मैं अड़ी अड़ी मुझे एवं तो नहीं रखी दी जी, इतने नहीं कोई खुशामद खुशूमत है। सोन राजी पुत्र उन्होंने करना सी, तुसी क्यों करन टुर पे? क्योंकि जो तुमने बाहर रखे हुए उसे तो पता नहीं लग रहा कि महबूब को राजी करना है ना पुत्र, याद रखना। और मैं अब यहाँ पढ़ूंगा इकबाल को, कमाल का इकबाल नहीं, इकबाल जी क्या कहते हैं इकबाल, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। और
شعر تو بڑے ہیں، مجھے سب سے سونا شعر یہ لگتا ہے، آئے ہو اقبال کیا کمال، کیا تیرا انتخاب ہے، کیا تیری پرواز ہے اقبال ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، اتنے سامنے بھی جانا ہے، اتنے پیش بھی ہونا ہے، وال انگریزی منہ چون من نظر جی جانا ہے سامنے، پیشی ہونی حضرت ہے۔ اور پتر صحابہ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، صحابہ رضی اللہ عنہم وَرَضُوا عَنْهُ، صحابی بھی پکا مکان بناتا تھا تو محبوب روح انور پھیر لیا کرتے تھے، تو کی کر بیٹھے ہوئے۔ اس لیے پتر جتنے نوجوان بیٹھے ہو، 5 وقت دی نماز اور سونی کر کے پاجی، اور میں کہوں گا جو داڑھی لو آ کے بڑی رکھی تھے کی رکھی ہے۔ چلو میں آپ سے ایک اور بات پوچھتا ہوں، سچ بتانا جی، کوئی ایسی بات نہیں ہے، سیکھنے سکھانے بیٹھے ہیں، بڑا بیڑا گرک ہو گیا پہلے یہ حضرت جی، داڑھی نہ رکھنے کی وجہ عورت کے علاوہ کچھ اور تو نہیں ہے؟ کھلی بات جی، کوئی اور وجہ ہے تو اٹھ کے بولو جی۔ داڑھی نہ رکھنے کی وجہ ایک عورت کو خوبصورت لگنے کے علاوہ کوئی اور ہے تو میں انتظار کر رہا ہوں، اٹھ کے بولو۔ تو میں تمہیں پوچھاں گا، وہ چلے وہ کی ہو گیا، وہ اینوں سونا لگنا ہے، انہوں نے نہیں لگنا ہے، وہ تو انہوں سونا لگن نہیں آیا سہتے، اینوں سونا لگن نہیں سے آیا ہے۔ زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، ہمارے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، تو اس کے لیے آیا تھا ہے؟ نہیں، اتھے سونا لگو حضرت جی، اتھے سونا لگو حضرت جی، کوئی مقابلہ ہی نہیں حضرت جی۔ کہاں حضرت جی، وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں، وہ مصر کی عورتیں جنہوں نے حضرت یوسف کو دیکھ کے انگلیاں کاٹی، وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ، انگلیاں کاٹ کے یہ نہیں کہہ رہی ہائے ہائے انگلیاں کٹ گئیں، إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ۔ آپ فرماتی وہ مصر کی عورتیں جنہوں نے حضرت یوسف کو دیکھ کے انگلیاں کاٹی، اگر میرا محبوب دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ لیتی ہیں، دل کاٹ لیتی ہیں۔ اس لیے جی اور میں نے کہا نا، آواز آ رہی ہے، ہم تو مائل و کرم ہیں، کوئی شاعر ہی نہیں۔ یہ جب حضرت غازی الدین شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو وہ جج نے سزائے موت لکھ کے قلم توڑ دیا نا، اب جو والے دل تھے حضرت ان کو کہاں سکون آ رہا تھا، وہ سارے بزرگ آپس میں بیٹھے، انہوں نے کہا بھی تھلے زور لا لیا، انتے لائیے۔ ہم لوگوں کو بتاتے ہیں جو بندہ بے گناہ قید ہو وہ سورہ یوسف کی تلاوت کرے، اللہ تلاوت کی برکت سے رہائی کا اہتمام کر دے گا۔ چلو اب یہ نسخہ یہاں بھی اپلائی کرتے ہیں۔ پھر کہا بھائی اب علم الدین ہے تو سادے، پتہ نہیں ناظرہ بھی پڑھا کہ نہیں پڑھا، اگر پڑھا ہے تو معروف پڑھا ہے، مجہول پڑھا ہے، عورت سے پڑھا ہے، قاری سے پڑھا ہے، پتہ نہیں کیا معاملہ ہے۔ تو چلو اس طرح کرتے ہیں، یہ ذمہ داری بھی ہم خود پہ لے لیتے ہیں کہ روز جا کے نا علم الدین کو سورہ یوسف سنائی جائے۔ اب جتنے بزرگ تھے نا ان میں حافظ قرآن صرف حضور میرے ملت پیر سید جماعت علی شاہ تھے رحمۃ اللہ تعالی۔ جو باتیں باہر ہوئیں اندر بھی آ کے وہی ہوئیں، اجازت مل گئی۔ حضرت علم الدین آگے سے کہنے لگے شاہ جی ایسے چنگی گیڑی گال کیڑی ہے، سید قرآن پڑھے تھے میں سونا۔ اب حضور امیر ملت نے جناب قرآن پڑھنا شروع کیا، الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون۔ اب شاہ صاحب پڑھ رہے ہیں، سارے لوگوں پہ کیفیت تاری ہے، علماء کثیر تعداد میں بیٹھے ہیں۔ حضرت جی بڑا ٹیٹا فز بھی ہو نا، جیسے توجہ ہٹی ساتھ ہی خطا، کیفیت تاری تھی، تھوڑی سی توجہ ادھر سے ہوئی ادھر ہوئی اور آپ ایک جگہ نا زبر کو زیر پڑ گئے۔ تو غازی علم الدین شہید آگے سیر کرتے ہیں، حضور سید بھی ہو ولی بھی ہو،
لیکن پڑھن کلام الہی ڈے وہ ذرا ویکھو زبر زیر پڑھ گئے ہو آپ رک کے سوچ میں پڑ گئے وہ ہم تو یہ سوچ کے آئے تھے پتہ نہیں ناظرہ بھی آتا کہ نہیں تو یہ تو حافظ قرآن کی غلطی نکال رہا ہے جب دیکھا تو غلطی بھی ٹھیک پوچھتے ہو علم الدین تو کتوں پڑھے ہے علم الدین تو کتوں پڑھے ہے تو علم الدین فرمانے لگے شاہ جی تسی تے پھٹیاں تے بیٹھ کے استاداں کولوں پڑھے ہے میں پڑھیا بھی ہونا کوئی جناب تے نازل ہویا ہے ہم تو مائے البکرم کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائے البکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھائیں کسے کوئی راہ روے منزل